बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। सिद्दीक जान साहब ने आज अदालतों के अंदर होने वाली प्रोसीडिंग के हवाले से आम तरीन चीज़ें शेयर की हैं। आइए पहले वो सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं कि वकला का अगला लाए अमल क्या है। और नज़र यही आ रहा है कि मंसूर अली शाह साहब को अब सिलसिला शुरू होने जा रहा है कि उनको अहम तरीन फोरम्स पर खिताब का मौका दिया जाएगा। अब ये फ़ैसला मंसूर अली शाह साहब ने करना है। अभी तो वो एक हफ़्ते के लिए चले गए हैं उम्रे के लिए। जब वो आएंगे तो उन्होंने फ़ैसला करना है कि उन्होंने पब्लिकली आके बात करनी है नहीं करनी। बात वो कर सकते हैं, तकरीर वो कर सकते हैं। अब जो शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का केस था उसमें ये बात वाज़ेह कर दी गई है कि जज जो है वो जाके पब्लिकली बात कर सकता है, स्पीच कर सकता है, बाहर से खिताब कर सकता है। तो उनका मैसेज क्या है फैसल सिद्दीकी साहब का? फैसल सिद्दीकी साहब आपको पता है कि वो ना सिर्फ एक शानदार वकील हैं बल्कि वो इस पूरे क्राइसिस के दौरान एक बहुत बड़े वकला के लीडर बन के सामने आए हैं। और जिस तरह से उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा को आड़े हाथों लिया है, जिस तरह से उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा की एक्सटेंशन को रुकवाने के लिए अपना किरदार अदा किया है, तो वो बहुत ही ज़्यादा दाद के मुस्तहिक हैं। उन्होंने फैसल सिद्दीकी साहब ने जो मैसेज किया कराची बार एसोसिएशन को, वो मैसेज मैं आपके सामने रखता हूँ। इससे काफ़ी सारी चीज़ें आपको अंदाज़ा हो जाएंगी कि वकला आगे क्या करने जा रहे हैं। वो ये कहते हैं कि मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं, ये जुज़वी जश्न का वक्त है क्योंकि हमने बहुत कुछ हासिल कर लिया है। नंबर 1, बदतरीन चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा तारीख़ का हिस्सा बन चुका है। अच्छा, यहाँ पे रुक के मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि फैसल सिद्दीकी साहब को मैंने कॉल की और मैंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि मैंने मुनीर मलिक साहब से पूछा तो उन्होंने कहा कि जिस तरह जब ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़ हम जदोजहद कर रहे थे तो हमें लगता था कि ज़ियाउल हक़ 20 साल तक नहीं जाएगा। और फिर आपको पता ही है कि एक वाक़या हुआ और उसमें ज़ियाउल हक़ की जान चली गई और फिर इस तरह से वो यानी एक तरह से ओहदे से जब ज़िंदा ही ना रहे तो फिर ओहदे से तो अलग हो ही गए। तो फैसल सिद्दीकी साहब कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा का ये चैप्टर क्लोज़ होना ये नामुमकिनात में से नज़र आता था। मुमकिन बिल्कुल नज़र नहीं आता था कि काजी फ़ाइज़ ईसा जो है वो जान छोड़ेगा, वो अलग होगा, ये बिल्कुल मुमकिन नज़र नहीं आता था। तो वो कहते हैं जिस तरह से ज़ियाउल हक़ के बारे में था कि ये अगले 20 साल भी नहीं जाता वो नज़र आता, तो इसी तरह से काजी फ़ाइज़ ईसा भी किसी सूरत जाता वो नज़र नहीं आ रहा था। और वो कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने ज़ियाउल हक़ से ज़्यादा पाकिस्तान को जो है वो नुकसान पहुँचाया। इतना तो जनरल ज़ियाउल हक़ ने पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुँचाया था जितना काजी फ़ाइज़ ईसा ने पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया। फिर वो कहते हैं दूसरी बात, वो कहते हैं कि वफाकी आइनी अदालत और सूबाई आइनी अदालत का आइडिया अब नहीं रहा। तो ये वो कहते हैं ये भी जश्न मनाने का एक की वजह है। तीसरा वो कहते हैं कि दीगर खौफनाक किस्म की तरमीम से जान छूट चुकी है। नंबर 4, वो कहते हैं कि सियासी और मिलिट्री अशराफिया अपना चीफ जस्टिस नहीं लगा सकी, उन्हें जस्टिस जाहिया अफरीदी जैसे अजीम जज पर मामला तय करना पड़े हैं। जस्टिस जाहिया अफरीदी मंसूर अली शाह की तैनाती की राह हमवार करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है फैसल सिद्दीकी साहब की कि मंसूर अली शाह साहब की कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने का रास्ता हमवार करेंगे याहिया अफरीदी साहब। ये उनकी ख्वाहिश है, उनकी खबर है, उनकी उम्मीद है, या वो ये समझते हैं कि वकला इतनी बड़ी मूवमेंट चलाएंगे कि याहिया अफरीदी साहब ये करने पर मजबूर हो जाएंगे। ये अब ज़ाहिर है वही बता सकते हैं कि ये किस बुनियाद पर वो कह रहे हैं। वो ये कहते हैं फैसल सिद्दीकी साहब कि मुझे कराची बार एसोसिएशन, आमिर बड़ाइच, मरी साहब और दीगर तमाम नौजवान वकला पर फ़ख्र है जिनकी बदौलत ये सब मुमकिन हुआ। मुनीर मलिक साहब, हामिद खान साहब, आबिद ज़ुबैरी साहब, सलाहुद्दीन अहमद, हैदर इमाम और काशिफ हनीफ साहब का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारी रहनुमाई की। जहाँ तक सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की क़यादत का तल्लुक़ है तो मैं उन्हें कहूँगा शेम ऑन ऑल ऑफ यू, शेम ऑन ऑल ऑफ यू। सब पे उन्होंने जो है वो कहा है कि मतलब समझ जाएं जो लफ्ज़ उन्होंने कहे हैं। मैं तो बहुत सख्त कहना चाहता हूँ, पता नहीं शायद फैसल सिद्दीकी साहब ने उतने सख्त ना कहे हों। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि इस जुज़वी फ़तह का क्रेडिट पाकिस्तान के गरीब, वर्किंग और मिडिल क्लास वकला बिलखसूस कराची बार एसोसिएशन के वकला को भी जाता है। फिर वो कहते हैं कि ये मायूस ना हो, ये जो जदोजहद जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ की जाने वाली वकला की जदोजहद और 2009 में जजेस की बहाली के लिए की जाने वाली जदोजहद के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हमारे सामने अगले अहदाफ कुछ यूँ हैं। वो कहते हैं वो बड़ी जदोजहद थी मुशर्रफ के ख़िलाफ़, ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़, ये तो कुछ भी नहीं है। बहुत होपफुल हैं फैसल सिद्दीकी साहब। वो कहते हैं कि हमारे सामने अगले अहदाफ कुछ यूँ हैं। नंबर 1, बार को मुतहरिक रख के तरमीम को चैलेंज करेंगे, अदालत में चैलेंज करेंगे, ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। मेरी इतला यही थी कि वकला जो है वो इंतज़ार कर रहे थे कि काजी जो है वो
تاریخ کے کوڑے دان میں چلا جائے، جو کہ انشاءاللہ کل صبح 10 بجے چلا جائے گا، فل کوٹ ہے اس کے لیے، وہ کہتے ہیں اس کے بعد ہم اس کو چیلنج کریں گے، اس سے پہلے ہم اس کو چیلنج نہیں کریں گے، کیونکہ یہ بھی ڈر تھا کہ یہ جاتے جاتے آخری دن ہی کو واردات نہ ڈال دے، یعنی جمعرات کو ہم چیلنج کریں، جمعرات کو فکس کرے، رات کو 9 بجے عدالت لگا دے، 10 بجے عدالت لگا دے اور کہے کہ شریف خاندان زندہ باد، زرداری زندہ باد، اور میرا سب کچھ ان پہ قربان، پاکستان کا آئین، پاکستان کی عوام کو ان ساروں پہ وار کے پھینک دوں، ان کے مقابلے میں زرداری اور نواز شریف کے مقابلے میں پاکستان میٹر نہیں کرتا، عوام میٹر نہیں کرتے، آئین میٹر نہیں کرتا، میرے لیے مقدم ہے شریف خاندان، نواز شریف، زرداری، یہ چور ڈاکو لٹیرے میرے لیے مقدم ہے، تو یہ خوف تھا، اس لیے چیلنج نہیں کیا وکلا نے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں، اور اب یہ چیلنج کریں گے، پھر اس کے بعد دوسرا وہ کہتے ہیں جتنا جلدی ممکن ہو جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنوائیں گے، بعد میں واضح کروں گا کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ یہ دیکھیں، اس کا مطلب ہے کہ لائے عمل ہے ان وکلا کے پاس، ان وکلا کے پاس لائے عمل ہے، بہت ساری چیزیں یہ وکلا کی عادت جو ہے اس کو چھپا کے رکھ رہی ہے۔ یہاں پہ یہ بھی بتاؤں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بڑی طویل ملاقات ہوئی ہے سلمان راجہ صاحب کی، اس سے پہلے فیصل چودھری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، شعیب شاہین صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، شعیب شاہین صاحب اور فیصل چودھری صاحب تو آگے تھے، اور سلمان راجہ صاحب کی بہت طویل ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں کیا کچھ ہوا ہے یہ ظاہر ہے تفصیلات ابھی سامنے نہیں آئیں، کیونکہ بغیر میڈیا سے بات کیے سلمان راجہ صاحب وہاں سے روانہ ہو گئے ہیں، تو لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ پس پردہ چل رہا ہے، وہ کیا ہے کیسے ہے اس کی تفصیلات جلد سامنے آ جائیں گی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس وقت فیصل صدیقی صاحب کہتے ہیں اس وقت ہم نے جو کام فوری سر انجام دینے ہیں وہ کچھ یوں ہیں۔ نمبر 1، قاضی فائز عیسیٰ کو ہٹانے اور اوپر بیان کردہ کامیابیوں پر 26 اکتوبر کو کراچی بار ایسوسی ایشن میں جشن، 26 کو کراچی میں جشن ہوگا بار ایسوسی ایشن میں۔ نمبر 2، جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس نہ تعینات کرنے پر مذمتی قرارداد۔ نمبر 3، منصور علی شاہ صاحب کو کراچی بار ایسوسی ایشن بلا کر وکلا سے خطاب کی دعوت۔ یہ ہے وہ اہم پوائنٹ، یہ ہے وہ اہم پوائنٹ جس کا فیصلہ منصور علی شاہ صاحب کو کرنا ہے کہ وہ پبلکلی جا کے خطاب کریں گے نہیں کریں گے۔ اگر وہ کریں گے تو یہ جو کراچی بار ہے یہ ایشیا کی تیسری بڑی بار ہے، ایشیا کی تیسری بڑی بار ہے کراچی بار۔ کراچی بار سے اگر وہ خطاب کریں گے تو بہت ہی بڑی یہ پیش رفت ہوگی، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نمبر 4، قاضی فائز عیسیٰ پر کڑی نظر رکھیں گے تاکہ وہ آئینی بینچ نہ بنا پائے۔ اب تو وہ خیر کہ سہ پارینہ ہو گئے ہیں انشاءاللہ، اور آگے وہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ صدر عامر وڑائچ اور ان کی کابینہ ہمیں فتح سے درکنار کرے گی۔ یہ ہے فیصل صدیقی صاحب کا جو ہے یہ ایک پیغام ہے ان کا اپنے جو وکلا ہیں ان کے لیے۔ دیکھیں یہ بات فیصل صدیقی صاحب کی درست ہے، قاضی فائز عیسیٰ جیسا شخص غنڈہ، وہ غنڈہ جو ہے اس سے اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے، پاکستان کی جان چھوٹی ہے، اور یہ ابھی یہ کوئی نہ کوئی اور واردات تو ہوگی۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کو آگے چل کے سینیٹر بنایا جاتا ہے، قاضی فائز عیسیٰ کو چیف الیکشن کمشنر بنایا جاتا ہے، قاضی فائز عیسیٰ کو کوئی اور واردات ڈالی جاتی ہے، قاضی فائز عیسیٰ کو ریٹائرڈ جج کے طور پہ جوڈیشل کمیشن میں لایا جاتا ہے۔ قاضی اتنے سکون سے بیٹھے گا تو نہیں، اس کی ہڈی میں سکون تو بالکل نہیں ہے، اس کی ہڈی میں سکون نہیں ہے۔ وہ ہوتا ہے نا کچھ بچے ہوتے ہیں ان کو آپ کہتے ہیں کہ بیٹا 10 منٹ اگر تم چپ کر کے بیٹھو نا تو 10 منٹ چپ رہنے کے بعد نا تمہیں یہ گفٹ لے کے دوں گا، یعنی وہ اس بچے کے لیے بہت بڑا گفٹ ہوتا ہے، بہت بڑا گفٹ ہوتا ہے، لیکن وہ بچہ 10 منٹ بھی چپ نہیں بیٹھ سکتا۔ قاضی فائز عیسیٰ اس بدتمیز بچے کی طرح ہے، بچے سارے بدتمیز نہیں ہوتے، ضروری نہیں ہے کہ وہ اس لیے چپ نہ بیٹھے کہ وہ بدتمیز ہے بچہ، لیکن ان کو تو کسی سے ان کو تو تشبیہ نہیں دی جا سکتی کیونکہ کوئی ایسا کردار ہے نہیں۔ مطلب حامد میر صاحب نے دیکھیں لکھا ہے نا کہ قاضی صاحب کا ایک شکریہ ادا کرتے ہیں وہ کہ جسٹس منیر جن کا حوالہ دیا جاتا ہے وہ پنجاب سے تھے، تو اب کم از کم یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ پنجاب نے ہی ایک ایسے جج کو جنم دیا تھا۔ اب جسٹس منیر تو بہت پیچھے رہ گئے ہیں، اب تو اس کا حوالہ دیا جائے گا قاضی فائز عیسیٰ کا، تاریخ کے بدترین مکروہ ترین کبھی مطلب بدبودار کردار کے طور پر، مطلب گھن آئے گی اس کے نام سے۔ مطلب آپ کسی جج کو کل کو کہیں گے کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ جیسا ہے تو وہ جج ریئیکٹ کرے گا، مائنڈ کرے گا، کہے گا مجھے ماں بہن کی گالی دے دو، میرے باپ کو گالی دے دو، میرے باپ دادا میری پوری مطلب نسلوں کو گالی دے دو، مجھے قاضی فائز عیسیٰ سے تشبیہ نہ دو، سوائے 4-5 ججز کے۔ ہاں میرا یہ خیال ہے کہ امین الدین خان صاحب اور مسرت ہلالی صاحبہ، جمال خان دخیل صاحب اور نعیم افغان صاحب، سردار طارق مسعود صاحب، مظہر عالم خیل صاحب، میرا خیال ہے کہ وہ
کھڑے رہیں گے قاضی فائز صاحب کے ساتھ، وہ قاضی فائز صاحب سے الگ نہیں ہوں گے۔ تو خیر اذان بھی شروع ہو گئی ہے، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ الگ نہیں ہم سب کا حامی ناصر ہو، اللہ حافظ۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے سنا کہ پاکستان کے عدالتوں کے اندر اس وقت اہم ترین کیسز زیر سماعت ہیں، اور اگر ان کے فیصلے جس طرح سے ہونے جا رہے ہیں وہ یقینی طور پر پاکستان کی سیاست کا رخ بدل سکتے ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔